रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ असद कैसद की सरबराही जमीयत उलमा इस्लाम मौलाना फजल रहमान से मुलाकात हुई है। मुलाकात में दोनों जमातों ने खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान की सूरत हाल पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि फौजी ऑपरेशन किसी मसले का हल नहीं। दोनों रहनुमाओं ने वाज़ेह किया कि खैबर पख्तूनख्वा में अमन कायम करने के लिए सियासी जमातों को किरदार अदा करना होगा। दोनों जमातों के दरमियान कौमी असम्बली में मिलकर भरपूर अपोजिशन का किरदार अदा करने पर इतफाक हुआ। उन्होंने बजट को IMF और अवाम दुश्मन करार देते हुए मुस्तरद कर दिया। मुल्क का कर्जा उतारना है तो लीडर्स आगे आएं और अपनी जायदादें पाकिस्तान को अतिया करें, ऐसा कहना है MQN पाकिस्तान के रहनुमा मुस्तफा कमाल का। उन्होंने कौमी असम्बली में इजहार ख्याल करते हुए कहा कि नवाज शरीफ, रायविंड, बानी PTI, बनी गाला और आसिफ अली जरदारी बिलावल हाउस पाकिस्तान को अतिया करें। उन्होंने कहा कि अरकान अपनी 25% जायदाद कर्ज उतारने के लिए अतिया करें। जायदाद का कुछ हिस्सा पाकिस्तान को देने से कोई गरीब नहीं हो जाएगा। लीडर आगे बढ़े, फिर आवाम से बात करें। उन्होंने मजीद कहा कि दूध देने वाली गाय को बचाएं, फिर कैसे कमाएं। सेनेटर सलीम अनवावाली की ज़ेर सदारत सेनेटर की कामा कमेटी बराए खजाना का इजलास हुआ। सेनेटर अनुशे रहमान के सवाल पर सेनेटर फारूक H नाइक ने कहा कि वो वक्त भी दूर नहीं जब कब्र पर भी टैक्स लगेगा। अभी IMF को इसका पता नहीं, कराची में कब्र खोदने वाले गोरगन भी टैक्स लगाना चाहिए। IMF के दबाव पर हर चीज पर ही टैक्स लगाया जा रहा है। सेनेटर अनुखजर चट्टान ने सेनेटर की खजाना कमेटी में तजावीज़ पेश करते हुए कहा कि फाटा और पाटा में टैक्स छूट का गलत इस्तेमाल होता है। FIR और फाटा पाटा के लिए टैक्स छूट की मुखालफत करता है। इन इलाकों को इंडस्ट्री दें ताकि सरमायादार तरक्की करे। रहनुमा तहरीक इंसाफ और अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा कि मईशत इस वक्त बिखरी पड़ी है और विफाकी काबीना झूठ बोल रही है। कौमी असम्बली में इजहार ख्याल करते हुए उमर अयूब का कहना था कि CPEC मंसूबा पाकिस्तान की मईशत के लिए नहायत अहम है। पाकिस्तान की सालमियत के लिए सबको मिलकर काम करना होगा। उन्होंने कहा कि PTI की हुकूमत में 426.4 अरब रुपए रिकवरी हुई। माजी के हुक्मरानों को रिलीफ देने के लिए कवानीन में तामीम की गई। सिंध का सूबाई सरप्लस 0 है। वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा ने कहा था, हम अपना सूबाई सरप्लस मुकम्मल कर चुके। कर्जों में इजाफा होने से हम IMF के गुलाम बन गए। कौमी असम्बली इजलास के दौरान इजहार ख्याल करते हुए उन्होंने कहा कि जब तक अवाम खुशहाल नहीं होंगे कोई GDP ठीक नहीं होगी। उन्होंने PTI को भी कड़ी तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि तहरीक इंसाफ की वजह से इस वक्त मुल्क IMF से स्टैंड बाय प्रोग्राम में है। सिंध में रवा साल HIV के हर माह औसतन 260 नए केस सामने होने का इंकशाफ हुआ है। HIV के ज्यादा केसेस लाड़काना, हैदराबाद, मीरपुर खास और कराची से रिपोर्ट हुए हैं। हुकाम के मुताबिक रवा साल जनवरी से मई तक HIV के 1300 से ज्यादा केसेस सामने आ चुके। HIV के नए केसेस में बच्चों की तादाद 10 से 15% होती है। HIV केसेस में इजाफा इंतहाई संगीन सूरत हाल की तरफ इशारा करता है। हुकाम के मुताबिक सिंध में जनवरी HIV के 255 और फरवरी में 256 केसेस सामने आए, जबकि सिंध में मार्च के महीने में 258 और अप्रैल में 249 HIV के केसेस सामने रिपोर्ट हुए। आपको बताते चले, सिंध में रवा साल HIV के हर माह और औसतन 260 नए केसेस सामने होने का इंकशाफ हुआ है। HIV के ज्यादा केसेस लाड़काना, हैदराबाद, मीरपुर खास और कराची से रिपोर्ट हुए हैं। हुकाम के मुताबिक रवा साल जनवरी से मई तक HIV के 1300 से ज्यादा केसेस सामने आ चुके हैं। ICC T20 वर्ल्ड कप 2024 में अफगानिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया को शिकस्त देकर मेगा इवेंट का अब तक का सबसे बड़ा सेटअप कर लिया। अफगानिस्तान के बॉलर्स ने ऑस्ट्रेलिया के बल्लेबाजों को एक न चलने दी और 21 रन से फतह समेटी। अफगानिस्तान ने पहले बैटिंग करते हुए मुकर्ररा ओवर्स में 149 का टारगेट दिया। जवाब में ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज 19.2 ओवर्स में सिर्फ 127 रन बनाकर ऑल आउट हो गए। पॉइंट्स टेबल पर भारत 4 पॉइंट्स के साथ पहले, ऑस्ट्रेलिया 2 पॉइंट्स के साथ दूसरे और अफगानिस्तान भी 2 पॉइंट्स ही के साथ तीसरे नंबर पर मौजूद है। सुपर 8 महले में ऑस्ट्रेलिया अपना आखिरी मैच भारत जबकि अफगानिस्तान की टीम बांग्लादेश के खिलाफ खेलेगी। कौमी क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम ने सीनियर एंकर पर्सन मुबश्शिर लुकमान पर हद तक इज्जत का दावा दायर कर दिया। ज़राए के मुताबिक कौमी क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम ने सीनियर एंकर पर्सन मुबश्शिर लुकमान के खिलाफ अपनी वकला टीम से मुशावरत के बाद हद तक इज्जत के केस के लिए लीगल नोटिस भिजवा दिया। बाबर आजम ने इन पर मुबश्शिर लुकमान की जानिब से लगाए जाने वाले बेबुनियाद इल्जामात की बिना पर लीगल नोटिस भेजा है। आपको बताते चले, कौमी क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम ने सीनियर एंकर पर्सन मुबश्शिर लुकमान पर हद तक इज्जत का दावा दायर कर दिया। ज़राए के मुताबिक कौमी क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम ने
سینئر اینکر پرسن مبشر لقمان کے خلاف اپنی وکلا ٹیم سے مشاورت کے بعد حد تک عزت کے کیس کے لیے لیگل نوٹس بھجوا دیا۔ بابر اعظم ان پر مبشر لقمان کی جانب سے لگائے جانے والے بے بنیاد الزامات کی بنا پر لیگل نوٹس بھیجا ہے۔ پی ٹی آئی رہنما عمر ایوب میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں، آئیے آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں۔ خط لکھا تھا کہ جناب یہ اماؤنٹ آپ ہمیں جو کہہ رہے ہیں کہ سرپلس شو کرو، ہمارے اخراجات اتنے ہو رہے ہیں، ہم لوگ کدھر سے سرپلس شو کریں؟ اس پہ انہوں نے ان کو کہا کہ جی یہ اینٹی سٹیٹ ہے۔ اور بھائی اینٹی سٹیٹ تو یہ حکومت ہے، سٹیٹ میں پہلے آرٹیکل 7 کے تحت بار کہہ چکا ہوں، سٹیٹ ہم لوگ ہیں۔ اور یہاں پہ یہ فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ اعداد و شمار کو مینیپولیٹ کر رہی ہے۔ یہ بجٹ ایک بوگس بجٹ ہے، یہ بجٹ ایک اکنامک ہٹمین نے تیار کیا ہے، یہ بجٹ اقتصادی دہشت گردی کا بجٹ ہے، اور یہ بجٹ پاکستان کے عوام کو غلامی میں اس نے دھکیل دیا ہے۔ اس کو ہم لوگ ریجیکٹ کرتے ہیں۔ یہی بات ہے کہ بارہ آپ دیکھ لیں حکومتی ٹریجری بینچز اور ان کے اتحادی اس بجٹ کو نہیں انڈورس کر رہے ہیں، ماضی کی بات کرتے ہیں، پر اس بجٹ پہ ان کے اپنے لوگ کوئی تعریفوں کے پل نہیں باندھ رہے ہیں۔ یہ ریجیکٹڈ بجٹ ہے، اور یہاں پہ حقیقت سامنے آنی چاہیے۔ اور میں پھر ری انڈورس کرتا ہوں جو میرے ساتھیوں نے بات کی ہے کہ کسی قسم کا یا کوئی آپریشن ہوتا ہے، پارلیمنٹ کو کانفیڈنس ملے، پارلیمنٹ میں یہ چیز آتی ہے، اور جو چیز ہے جو وزیر اعظم عمران خان صاحب نے بار کہی ہے کہ ہم لوگ کسی اور کے جنگ میں اپنے آپ کو نہیں دھکیل سکتے۔ اور آخری بات میں یہاں پہ کہتا چلوں کہ یہاں پہ میں نے فلور آف دا ہاؤس پہ بھی کل بات کہی تھی کہ ہمارے چین کے یہاں پہ بہت اہم ساتھی آئے تھے، اور انہوں نے یہاں پہ واضح طور پہ ایک بات کہی تھی، اور وہ تھی کہ آپ کا جناب جو پاکستان کے اندر سی پیک کے حوالے سے جو سیکیورٹی کے ایشوز ہیں وہ نہیں ٹالریٹ کر سکتے کہ کسی اور قسم کا وہاں پہ حادثہ ہو یا کچھ ہو، اور سی پیک جو ہے وہ انڈینجر ہوگا، اور انویسٹمنٹ یہاں پہ انڈینجر ہوگی۔ اس کے لیے سب سے اہم چیز ہے کہ، اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ پاکستان میں پولیٹیکل سٹیبلٹی، تو خواتین و حضرات جو میرے لیڈر وزیر اعظم عمران خان صاحب بار کہہ چکے ہیں کہ ملک میں جب رول آف لا ہوگا، جب آپ آئین اور قانون کی بالادستی رکھیں گے تو تب ملک ترقی کرے گا، تب امن آئے گا۔ صرف ڈنڈے کے زور سے یا ڈکلیریشن کر کے یا ایک پولیٹیکل پارٹی کے پیچھے پڑ کے ہمارے لوگوں کو پنجاب میں کوئی پروٹیسٹ یا کوئی پرامن مظاہرہ کرنے جائے تو ان کے خلاف پرچے دے کے، میرے یہاں پہ مختلف ساتھی یہاں پہ موجود ہیں پنجاب سے، زرتاج گل صاحبہ ہیں یہاں پہ، سردار لطیف کھوسہ صاحب ہیں، ہمارے باقی ساتھی ہیں، ان کے خلاف پرچے ہو کے، ان کے حلقوں میں ان کے ورکرز کے خلاف پرچے ہو کے، یہ قابل برداشت نہیں ہے، کیونکہ پنجاب میں فیشسٹ حکومت ہے اور مریم نواز کی فارم 47 کی حکومت ہے۔ ہم لوگ اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں، اور اس کا آئی جی ایک کرپٹ آدمی ہے جس کا نام ہے ڈاکٹر عثمان، اور جیل خانہ جات کا آئی جی بھی کرپٹ آدمی ہے، جو کہ اڈیالہ جیل میں ہمارے محبوب قائد وزیر اعظم عمران خان صاحب کو اور بشرا بی بی کو اور شاہ محمود قریشی صاحب کو وہ فیسلٹیز جو ان کا رائٹ ہے وہ نہیں دی جاتی۔ ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں، اور ہم لوگ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ہمارے پی ٹی آئی کے جتنے ساتھی ہیں ان کے خلاف جو بوگس کیسز ہیں وہ ختم کی جائیں، ہمارے لیڈران کو، ہمارے ورکرز کو فی الفور رہا کیا جائے، اور ملک میں صحیح طریقے سے پرامن جمہوریت آنی چاہیے، اور پنجاب میں ہمارے جو پرامن جلسوں کی درخواستیں ہیں وہ منظور کی جائیں۔ یہاں تک پارلیمان میں میرے آفس نے ایز لیڈر آف دی اپوزیشن، یہاں پہ ہم نے بھوک ہڑتال، علامتی بھوک ہڑتال کیمپ کا یہاں پہ لکھا ہوا ہے، تو نیشنل اسمبلی سیکریٹریٹ جو ہے وہ اس درخواست کو کل سے آئیں بائیں شائع کریں۔ بہت شکریہ جی۔ کراچی سمیت ملک کے مختلف شہروں میں آج بارش کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے کراچی سمیت ملک کے مختلف شہروں میں آج شام گرج چمک کے ساتھ بوندا باندی کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے بتایا کہ کراچی کا موسم آج گرم اور مطلوب رہنے کی توقع ہے۔ شہر قائد میں آج زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 39 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ہے، جبکہ کراچی میں ہوا میں نمی کا تناسب 75% ہے۔ مزید خبریں شامل کریں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔
काउंसिल की सतह पर कलेक्शन पॉइंट्स कायम किए गए हैं। ईद उल अजहा के ऑपरेशन के